आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक वयसअलूनका, और सहाबा पूछते हैं तुझसे ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अनिल महीज़, हालते हैज में औरतों से सोहबत करने के बारे में, बीवियों से सोहबत करने के बारे में। कुल, आप तो जवाब दे, हुआ वो हैज अजन तकलीफ है, अजन गंदगी है, फातजिलू लिहाजा तुम अलहदा रहो, अन्निसा और बीवियों से, फिल महीजी हैज के दिनों में, वला तकरबूहुन्ना और मत तुम करीब जाओ उनके, हत्ता यहाँ तक के यतहुरना वो पाकीज़ा हो जाएं, फ़इज़ा ततहरना फिर जब वो पाकीज़ा हो जाएं, फ़अतूहुन्ना फिर तुम आओ उनके पास, मिन हैसु अमरकुमुल्लाह जहाँ से हुक्म दिया तुम्हें अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला युहिब्बुत तव्वाबीन पसंद फरमाते हैं तौबा करने वालों को, व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन और पसंद फरमाते हैं पाकीज़ा रहने वालों को। निसाउकुम तुम्हारी बीवियां, हर्सुल लकुम तुम्हारी खेतियां हैं, फअतू हर्सकुम फिर तुम आओ अपनी खेती के पास, अन्नाशि तुम जैसे तुम चाहो, वक़द्दिमू और तुम आगे भेजो नेक अमाल, ली अनफुसिकुम अपनी जानों के लिए, वत्तकुल्लाह और तुम डरते रहो अल्लाह ताला से, वालमू और तुम यकीन कर लो, अन्नकुम मुलाकूह बेशक तुम मुलाकात करने वाले हो अल्लाह ताला से, वबशिर और तू खुशखबरी दे दे ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल मुमिनीन ईमान वालों को। वला तजअलू और मत तुम बनाओ, अल्लाह ताला के नाम को, उर्ज़तन ढाल, ली ऐमानिकुम अपनी कसमों के लिए, अन तबर्रू ये कि तुम नेकी करो, व तत्तकू और तुम अल्लाह ताला से डरते रहो, व तुस्लिहू और तुम इस्लाह करो, बैनन नास लोगों के दरमियान, वल्लाहु और अल्लाह ताला समीउन सुनने वाले, अलीमुन इल्म वाले हैं। ला युआखिज़ुकुम नहीं सजा देंगे तुम्हें, अल्लाहु अल्लाह ताला, बिल्लग़्वी फी ऐमानिकुम तुम्हारी बेहुदा कसमों पर, वलाकिन और लेकिन, युआखिज़ुकुम सजा देंगे तुम्हें अल्लाह ताला, बिमा कसबत कुलूबुकुम उन कसमों पर जो इरादा किया तुम्हारे दिलों ने, जो इरादे से खाई तुम्हारे दिलों ने। वल्लाहु और अल्लाह ताला गफूरुन बख्शने वाले, हलीमुन हौसले वाले हैं। लिल्लज़ीना उन मर्दों के लिए जो युलूना कस्में उठा लेते हैं, मिन निसाइहिम अपनी बीवियों के पास ना जाने की, तरब्बुसु इंतजार में रखें बीवियां, अरबा अपने आप को, अरबाअती अशहुरिन 4 महीने, फ़इन फ़ाऊ फिर अगर वो मर्द लौट आए अपनी कसम से, फ़इन्नल्लाह फिर बेशक अल्लाह ताला गफूरुन बख्शने वाले, रहीमुन रहम फरमाने वाले हैं। व इन आज़मू और अगर वो इरादा कर लें, पक्का इरादा कर लें, अत्तलाका तलाक का, फ़इन्नल्लाह फिर बेशक अल्लाह ताला समीउन सुनने वाले, अलीमुन इल्म वाले हैं। वल मुतल्लक़ातु और तलाक वाली औरतें, यतरब्बसना इंतजार में रखें, बि अनफुसिहिन्ना अपने आप को, सलासता कुरूइन 3 पाकीज़गियां, वला यहिल्लु और नहीं लायक और नहीं हलाल, लहुन्ना उन औरतों के लिए, अन यक्तुमना ये कि वो छुपाएं, माँ वो बच्चा जो, खलक़ल्लाहु पैदा फरमाया अल्लाह ताला ने, फी अरहामिहिन्ना उनके रहमों में, इन कुन्ना युमिन्ना अगर हैं वो ईमान रखती, बिल्लाही अल्लाह ताला की वहदानियत पर, वल यौमिल आखिरी और क़यामत के दिन की हाजिरी पर, व बुऊलतुहुन्ना और उन औरतों के खाविंद, अहक्कु ज्यादा हकदार हैं, बिरद्दिहिन्ना उनको लुटाने के, फी ज़ालिका इस इद्दत के दौरान, इन अरादू अगर वो खाविंद इरादा करें, इस्लाहन सुलह का, वलहुन्ना और उन बीवियों के भी हुकूक हैं, मिस्लुल्लज़ी मानिंद उन हुकूक की जो, अलैहिन्ना बीवियों पर हैं शोहरों के, बिलमारूफ दस्तूर शरीयत के मुताबिक, वलिर्रिजाली और मर्दों के, अलैहिन्ना बीवियों पर, दरजतन और मर्दों का, अलैहिन्ना बीवियों पर, दरजतुन दर्जा है, वल्लाहु और अल्लाह ताला अजीजुन जबरदस्त गलबे वाले, हकीमुन हिकमत वाले हैं। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वयसअलूनका अनिल महीज़
हैज़ की हालत में बीवियों का जो मामला है उसके बारे में हर कबीले का, हर कौम का अलग नज़रिया था। यहूदी और मजूसी जो थे वो हालत हैज़ में बीवियों को घर से भी बाहर निकाल देते थे और बहुत ही बुरा सलूक करते थे औरतों के साथ, कि वो समझते थे कि ये नापाक हैं। तो अलग से घर से दूर उन्होंने छोटा सा एक दड़बा नुमा कोई चीज बनाई होती थी, उसके अंदर औरत को बंद कर दिया जाता था और जितने दिन भी वो इस हालत में होती थी उसको उसके अंदर बंद किया जाता, रखा जाता और वहां ही उसको खाना भी बड़े गलत गंदे तरीके से पहुंचाया जाता, के साथ सलूक होता है वैसा सलूक होता। और जो ईसाई और मुशरिकीन मक्का थे, ये लोग जो थे ये भी हद से तजावुज कर जाते कि ये हालत हैज में भी औरतों के साथ मुकारबत करते थे। तो अल्लाह ताला ने सहाबा किराम ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से आके पूछा कि हम जो है हमें इस बारे में क्या हुक्म है, इस्लाम हमें क्या हुक्म देता है। तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई कि सहाबा आपसे ये मसला पूछ रहे हैं कि हैज की हालत में औरतों के साथ मुकारबत करना कैसा है, तो आप उनको बता दीजिए कि वो गंदगी है, हैज जो है गंदगी है, लिहाजा हैज की हालत में बीवियों से अलहदा रहो। वला तक़रबूहुन्ना हत्ता यतहुर्न, और तब तक उनसे उनके करीब ना जाओ जब तक कि वो पाकीज़ा ना हो जाएं। इस कुर्बत से मुराद सिर्फ और सिर्फ सोहबत है, बाकी साथ रहना जो है वो मुराद नहीं है। साथ रह सकते हैं लेकिन सोहबत नहीं कर सकते। हत्ता यतहुर्न, कब तक करीब नहीं जाना, जब तक वो पाकीज़ा नहीं हो जाती। अब पाकीज़ा कब होती हैं ये हमने देखना है। तो हैज जो है उसकी कम अज कम मुद्दत जो है 3 दिन और 3 रात है और ज्यादा से ज्यादा 10 दिन और 10 रात है। अगर किसी को 3 दिन या 3 रात से कम मुद्दत में ब्लीडिंग होती है तो वो बीमारी है, उसको बीमारी समझा जाएगा, हैज नहीं समझा जाएगा। इसी तरह अगर यानी वो बीमारी ऐसे है जैसे कोई फोड़ा फिंसी निकला हो, तो उसका जो हुक्म होता है उसमें आप नमाज भी पढ़ते हैं, रोजा भी रखते हैं और बाकी सारी चीजें भी जो आप हैज में नहीं कर सकते वो कर सकते हैं। तो इसी तरह अगर 10 दिन से ज्यादा किसी को रूटीन से हट के हो जाता है, अगर 10 दिन होता है तो वो तो एक नॉर्मल है, क्योंकि 10 दिन ज्यादा से ज्यादा मुद्दत है, 10 दिन 10 रात। अगर 10 दिन 10 रात से ज्यादा होता है, 11 दिन 15 दिन, तो जो ऊपर वाले बाकी दिन हैं वो भी बीमारी के शुमार होंगे। उसमें भी नमाज भी पढ़नी होगी, रोजा भी रखना होगा, बाकी सारे वो सारे काम कर सकते हैं। इसको भी ऐसे ही समझें जैसे कोई फोड़ा फिंसी निकला हो, तो इंसान उसमें सारा कुछ करता है, नमाज वगैरह पढ़ता है और खामंद के साथ रिश्ता भी हलाल हो जाता है। ये सारी चीजें जो हैं उसमें जायज हो जाती हैं। और अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने फरमाया कि यहाँ तक कि वो पाकीज़ा हो जाएं, तो यहाँ पे कौन सी पाकीज़गी मुराद है, यानी कम अज कम जितने भी दिन उसकी रूटीन है हैज की, उसमें वो जब गुस्ल कर ले, पाकीज़ा हो जाए यानी ब्लीडिंग खत्म हो जाए, उसके बाद गुस्ल करके एक नमाज का टाइम जो है गुजर जाए। इतना इंतजार करना है कि एक नमाज पढ़ ले वो, उसके बाद जो है खामद के करीब जा सकते हैं, खामद उनके करीब आ सकते हैं। दूसरा जो है फ़इज़ा तत्तहरना, फिर जब वो पाकीज़ा हो जाएं, फ़अतूहुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह, फिर तुम उनके पास आओ जैसे तुम्हें अल्लाह ने हुक्म दिया है। इसमें उलमा ने ये लिखा है कि इससे मुराद ये है कि 10 दिन के बाद, यानी पूरे 10 दिन किसी की अगर रूटीन है तो उस वक्त आप गुस्ल, औरत जो है गुस्ल ना भी करे, यानी मेंसेस का गुस्ल करने से पहले भी खामंद उसके करीब आ सकता है और फिर वो दोनों गुस्ल जो है वो इकट्ठे कर सकती है। यानी 10 दिन और ये मुद्दत का फर्क है, इसको दोबारा सुनिएगा तो इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। फ़अतूहुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह, और फरमाया कि जहाँ से तुम्हें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है वहां से उनके करीब आओ। इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, और ये याद रखना कि अल्लाह ताला तौबा करने वालों को भी पसंद फरमाते हैं, व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन,
اور ستھرا رہنے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں۔ لہٰذا اس حالت میں چونکہ وہ غلاظت ہوتی ہے، اس وجہ سے اس حالت میں بیویوں کے قریب آنا جو ہے یہ پاکیزگی نہیں ہے۔ نساؤکم حرث لکم، تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں، فأتوا حرثکم انا شئتم، لہٰذا تم اپنی کھیتیوں کے پاس جس طرح سے چاہو جا سکتے ہو۔ وقدموا لانفسکم، لیکن یہ یاد رکھنا کہ آخرت کو نہ بھول جانا۔ ان چیزوں میں پڑھ کے، دنیا کی لذتوں میں پڑھ کے آخرت کو نہ بھول جانا، آخرت کے لیے بھی، اپنی آخرت سنوارنے کے لیے بھی کچھ نیک اعمال آگے بھیجتے رہنا۔ واتقوا اللہ، اور تم ڈرتے رہو اللہ تعالیٰ سے، وَاعْلَمُوا أَنَّكُم مُّلَاقُوهُ، اور یہ یاد رکھو کہ تم اللہ سے ملاقات کرنے والے ہو، یعنی موت کو بھی یاد رکھنا، ہر وقت ایک ہی جو دنیا ہے اس کے پیچھے ہی نہ پڑے رہنا۔ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور ایمان والوں کو خوشخبری دے دیجیے۔ یہاں پہ کچھ احادیث مبارکہ جو ہیں وہ میں آپ کو سنانا چاہوں گی، میرے پاس لکھی ہوئی ہیں، آپ ان کو سن لیجیے، اور وہ انہی آیات کے متعلق ہیں جو ہم نے جن کی تشریح پڑھ لی ہے۔ پہلی حدیث مبارکہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من اتی حائضا او امرأة فی دبرها او کاہنا فقد کفر بما انزل علی محمد۔ اس کا حوالہ ہے ترمذی اور ابن ماجہ۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنی بیوی کے پاس حیض کی حالت میں آیا یا کسی عورت کے پاس اس کی مکد سے آیا لواطت کے لیے، یا کسی کاہن کے پاس آیا، تو تحقیق اس نے اس چیز کا کفر کیا جو محمد پر نازل کیا گیا ہے، یعنی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ کا جو اسلام آپ لے کر آئے ہیں اور عقیدہ اور قرآن لے کر آئے ہیں، اس کا گویا کہ اس نے انکار کر دیا۔ اور اگلی حدیث مبارکہ بھی اسی سے متعلق ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا ينظر اللہ الى رجل اتی رجلا او امرأة فی دبر فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ترجمہ سے بھی آپ کو عربی سے بھی سمجھ آ رہی ہوگی، پھر بھی میں ترجمہ سنا دیتی ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کی طرف نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا قیامت کے دن جو کسی مرد کے پاس جائے یا کسی عورت کے پاس جائے اس کی پشت سے لواطت کے لیے، تو گویا کہ اس نے اس کا انکار کیا، اس قرآن کا انکار کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد اگلی حدیث مبارکہ ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ملعون من اتی امرأة فی دبرها فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی لعنتی ہے وہ شخص جو عورت کے پاس لواطت کے لیے اس کی مکد سے آیا، اور لہٰذا کافر ہو گیا وہ شخص جس ان فرامین کا، اس قرآن کا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارے گئے ہیں۔ یہ 3 حدیث تھیں، پہلی میں صرف کفارہ آیا تھا، دوسری میں جو ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نظر نہیں پڑے گی اس پہ، اللہ تعالیٰ نظر رحمت نہیں فرمائیں گے، اور تیسری میں لعنت کی گئی ہے کہ ملعون ہے ایسا شخص۔ اچھا جی، اس کے بعد اگلی آیت ہے، وَلَا تَجْعَلُوا عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ، کہ اللہ تعالیٰ کے نام کی قسمیں جو ہیں نیکیوں کے لیے اٹھایا کرو، نیک اعمال، نیک کاموں میں، برے کاموں میں اللہ تعالیٰ کے نام کی قسمیں نہ اٹھایا کرو، اللہ کے نام کی قسموں کو ڈھال مت بناؤ۔ یہاں اوپر والی آیات کی نسبت سے جو اگر اس کو دیکھیں تو یہ ہے کہ اگر تم بیویوں کے پاس نہ جانے کی قسم اٹھا چکے ہو تو اس قسم کو توڑ دو، کیونکہ یہ نیکی نہیں ہے، اور قسمیں صرف ان کاموں کے لیے اٹھاؤ گے، تم نیکی کرو گے اور تم پرہیزگار رہو گے اور تم لوگوں کے درمیان اصلاح کرو گے، نہ کہ باقی کاموں کے لیے جو اس کے الٹ ہیں، ان کاموں کے لیے اللہ کی قسمیں اٹھاؤ۔ یعنی اگر کسی نے گناہ کی قسم کوئی کھا لی ہے یا کسی کے ساتھ قطع تعلقی کی قسم کھا لی ہے تو اس کے اوپر لازم ہے کہ وہ اپنی قسم کو توڑ کر کفارہ ادا کرے، کیونکہ گناہ پر قسمیں کھانا جو ہے جائز نہیں ہے۔ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، پھر اسی مناسبت سے اللہ تعالیٰ نے قسم جو ہے اس کی اقسام بیان فرمائیں گے۔ قسم کی کتنی قسمیں ہیں؟ 4 قسم کی قسم ہوتی ہے، ویسے 3 ہوتی ہیں، ایک
कस्में यमीन लग़व होती है, एक यमीन गमूस और एक यमीन मुनअक्दा होती है। और यमीन मुनअक्दा के अंदर ही वो कसम आती है जिसको इला कहते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यमीन लग़व यानी बेहुदा किस्म की कस्में जो हैं जिनका कोई इरादा नहीं किया जाता, जैसे किसी को आदत है अल्लाह की कसम, खुदा की कसम, बात बात पे जो कोई इस तरह कहता है और उसका इरादा नहीं है कि वो कसम उठाकर वाकई में अल्लाह को गवाह बनाए, तो ऐसी कसम पर अल्लाह ताला जो है मुआखज़ा नहीं फरमाते। और ना ही अगर ये टूट जाए तो इसके ऊपर कोई जो है कफ़ारा होता है, क्योंकि एक शख्स की आदत है। तो लेकिन अल्लाह ताला मुआखज़ा किस बात पे फरमाएंगे, किस कसम पे? उस कसम पे जो तुम्हारे दिल के इरादे से तुमने खाई हो, बाकायदा तुम्हें किसी चीज़ की गवाही तुमसे मांगी जा रही हो या कहीं पे तुमने अपनी सफाई देनी हो या कुछ ऐसा करना हो कि तुम दिल से सोच के कसम उठाओ कि मैं अल्लाह को गवाह बनाती हूँ कि ऐसा नहीं है या ऐसा है, तो वहां पे वो कसम अगर गलत हो गई या कोई वादा तुमने किया है कि मैं अल्लाह को गवाह बनाती हूँ कि मैं ऐसा आइंदा नहीं करूंगी, तो तुम वो कर बैठती हो, तो फिर वहां पे क्या करना है कि कसम का कफारा अदा करना है। ऐसी कसम को तोड़ने पर अल्लाह ताला मुआखज़ा भी फरमाएंगे, सजा भी देंगे। और सजा यही है कि दुनिया में इस्तिगफार करें और साथ में कफारा अदा करें। वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह ताला बख्शने वाले, रहीम फरमाने वाले हैं। कफारा जो है वो तीन रोजे अमूमन रखे जाते हैं कफारा के तौर पे। इसी निस्बत से अगली कसम इला इला का तज़किरा अल्लाह ताला ने फरमाया, लिल्लज़ीना युलूना मिन निसाइहिम तरब्बुसु अर्बाअति अशहुरिन। इला क्या है? इला ये है कि कोई शख्स अपनी बीवी के पास ना जाने की कसम उठा ले, इसको इला कहते हैं। और इसमें फिर मुख्तलिफ किस्में आ जाती हैं। अगर किसी ने मुद्दत मुकर्रर करके कसम उठाई कि मैं इतने महीने जो है बीवी के पास नहीं जाऊंगा, और किसी ने कहा कि 2-3 महीने नहीं जाऊंगा, किसी ने कहा कि मैं 5 या 6 महीने नहीं जाऊंगा, या किसी ने मुद्दत मुकर्रर किए बगैर जो है कसम उठा ली और उसने कहा कि मैं अल्लाह की कसम कि मैं बीवी के पास नहीं जाऊंगा, या कोई भी कसम उठा के ये कह दिया कि मैं बीवी के पास अब नहीं जाऊंगा, तो अब इसका क्या हुक्म है? क्या बीवियां जो हैं वो उसी हालत में बैठी रहें? अल्लाह ताला ने औरत के साथ रहम वाला मुआमला फरमाया और उसको वहां पे लटके रहने से बचा लिया, क्योंकि कुछ ऐसे वाकयात होते हैं कि मर्द जो हैं साल हर साल तक कसम उठा लेते हैं और बीवी जो है वो दरमियान में लटकी रहती है। तो इसके लिए अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया कि लिल्लज़ीना युलूना मिन निसाइहिम तरब्बुसु अर्बाअति अशहुरिन, उन खामदों के लिए जो अपनी बीवियों के पास ना जाने की कसम उठा लेते हैं, बीवियों को चाहिए कि वो सिर्फ 4 महीने तक इंतजार करें। फ़इन फ़ाऊ फ़इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, तो अगर वो बीवियां अगर वो खामद लौट आए अपनी कसम से, तो अल्लाह ताला बख्शने वाले, रहम फरमाने वाले हैं। अब किसी ने कसम खाई कि मैं 2 या 3 महीने या 1 या 2 महीना जो है वो बीवी के पास नहीं जाऊंगा, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये मुद्दत नहीं है। 2 महीने, 1 महीना, इससे तलाक भी नहीं होती और इससे कोई हुक्म जो है वो नाफिज नहीं होता। ठीक है, नहीं जाते तो इससे कोई मसला नहीं। हाँ, अगर किसी ने 4 महीने या 5 या 6 महीने की कसम खा ली, तो फिर क्या है कि 4 महीने के बाद जो है, अगर वो बीवी के करीब नहीं आया, उसने अपनी कसम 4 महीने के अंदर नहीं तोड़ी, तो फिर उसको बीवी को शरीयत की तरफ से ही एक तलाक हो जाएगी, तलाक बाइन। यानी एक तलाक वाक़ई हो गई है। और फ़इन फ़ाऊ, अब अगर खामन जो है लौटना चाहे तलाक के बाद, एक तलाक के बाद, तो फिर वो दोबारा से निकाह करें, दोबारा से हक महर अदा करें, तो फिर वो जो है रुजू का हक रखते हैं निकाह के साथ। निकाह भी दोबारा, हक महर भी दोबारा। और अगर जो है 4 महीने के अंदर अंदर उन्होंने कसम तोड़ ली है, तो फिर तलाक नहीं हुई और अपनी कसम का कफारा वो अदा करेंगे और बस इस्तिगफार वगैरह करेंगे, बाकी कुछ नहीं।
لیکن اگر قسم نہیں توڑی اور 4 مہینے گزر گئے تو شریعت کی طرف سے ایک طلاق جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اگر وہ لوٹنا چاہیں تو اللہ تعالیٰ بخشنے والے رحم فرمانے والے ہیں، اور اگر وہ طلاق کا ارادہ کر لیں، رجوع نہیں کیا، طلاق رجعی ہو گئی، اور طلاق رجعی ہوئی، ابھی طلاق بائن نہیں ہوئی، یعنی ابھی رجوع کا حق ہے نا، تو طلاق رجعی ہو گئی، اب دوبارہ سے جو ہے پھر وہ اپنی قسم نہیں توڑ، قسم تو خیر اب ختم ہو گئی، ایک طلاق ہو گئی، اگر نکاح نہیں کرتے تو آگے پھر جو ہے 3-4 مہینے گزرنے کے بعد دوسری طلاق بھی ہو جاتی ہے، اور پھر عورت جو ہے مکمل طور پہ آزاد ہو جاتی ہے، کیونکہ 2 بار طلاق کا، 2 طلاقیں جو ہیں، طلاق رجعی کا 2 بار حق ہوتا ہے خاوند کو، تیسری جو ہے، تیسری دینے سے مکمل طور پہ بیوی جو ہے آزاد ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر وہ رجوع نہیں کرتے یا دوبارہ سے نکاح نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ والمطلقات یتربصن بانفسہن ثلاثۃ قروء، اب جب طلاق ہو گئی تو اس کے بعد عورت جو ہے وہ کیا کرے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ طلاق ہو جانے کے بعد بیوی جو ہے وہ 3 طہر تک اپنے آپ کو انتظار میں رکھے، ایسا نہیں ہے کہ جاتے ہی جو ہے نکاح کر لے، 3 طہر اپنے آپ کو انتظار میں رکھے، اور 3 مہینے 3 طہر تک، 3 پاکیزگیوں تک انتظار کرے۔ 3 پاکیزگیاں کیا ہیں کہ حیض سے غسل کے بعد پہلی پاکیزگی، پھر اگلے حیض سے غسل کے بعد دوسری، اور اسی طرح تیسری۔ تو اس کی کیا جو ہے حکمت ہے، یہ بھی علماء نے لکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک حکمت تو آگے بتا دی، وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ، کہ اگر ان کے رحموں میں کوئی بچہ ہے تو ان کو چاہیے کہ اس کو چھپائیں نہیں، کیونکہ نسل کو مکس کر دینا، ایک نسل کو دوسرے کے ساتھ منسوب کر دینا جو ہے، کسی اور کی نسل کو کسی اور کی طرف، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ ہم نے پچھلے دن ایک حدیث مبارکہ بھی پڑھی ہے، آپ نے شاید پڑھی ہو کہ نہیں، پوسٹ کے اندر تھی کہ اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنی نسبت اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف کی تو گویا کہ وہ جو ہے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، گویا کہ وہ جہنمی ہے، تو یہ بہت بڑا جرم ہے نسل کو بدل دینا۔ اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر ایسی حالت میں طلاق ہو گئی ہے، اگر طلاق ہو جاتی ہے عورت کو تو وہ 3 مہینے تک اپنے آپ کو انتظار میں رکھے، اور اس بچے کو مت چھپائے جو اس کے رحم میں اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے۔ ان کن یؤمن باللہ والیوم الآخر، اگر وہ واقعی ایمان والی ہیں، اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتی ہیں تو۔ اور دوسری ریزن علماء نے یہ بھی بتائی ہے کہ بچے کا تو پتہ جو ہے وہ 1 مہینے میں ہی لگ جاتا ہے، لیکن 3 مہینے اس لیے اللہ تعالیٰ نے عدت رکھی تاکہ خاوند جو ہے وہ دوبارہ سے نکاح کرنا چاہے یا رجوع کرنا چاہے تو وہ رجوع کر سکے، تو اس کے لیے 3 مہینوں کا انتظار جو ہے کروایا۔ وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا، اور اللہ فرماتے ہیں کہ ان کے خاوند جو ہیں وہ اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ وہ ان کو واپس لوٹا لیں۔ اور ہمارے ہاں معاشرے میں کیا ہوتا ہے کہ جس نے طلاق دے دی ہے، پہلے نمبر پہ تو تینوں طلاقیں اکٹھی دی جاتی ہیں، کوئی شریعت کو نہیں دیکھا جاتا، کیونکہ واقعی کسی ریزن پہ تو دی نہیں جاتی، غصے میں آ کے دی جاتی ہے، اور غصے میں تو انسان پھر تھوڑا نہیں بولتا، زیادہ ہی بولتا ہے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ شریعت کے خلاف ہوتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی ایک طلاق دے بھی دے اور اس کے بعد دوبارہ نکاح کرنے کی نوبت آئے تو لڑکی کے جو گھر والے ہوتے ہیں، جو میکے ہوتے ہیں، وہی اس بات پہ راضی نہیں ہوتے کہ اب دوبارہ سے اسی خاوند کے ساتھ اس کو رکھا جائے، چاہے میاں بیوی دونوں جو ہیں وہ چاہ رہے ہوں کہ ہم دوبارہ سے اصلاح کے ساتھ، صلح کے ساتھ رہیں گے، لیکن معاشرہ ان کو نہیں رہنے دیتا، تو معاشرے کو اس چیز کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کے خاوند اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ وہ ان کو لوٹا لیں۔ ان ارادو اصلاحا، لیکن شرط یہ ہے کہ ان کا ارادہ صلح کا ہو، نہ کہ ایک دوسرے کو تنگ کرنے کا۔ اگلے رکوع میں بھی 2 رکوع میں 3 رکوع میں تقریباً یہی مسئلہ چل رہا ہے، باقی ڈیٹیل انشاءاللہ آگے پڑھیں گے ہم۔
اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ۔ اچھا ایک اور چیز ہے یہاں پہ، اب رجوع میں عورت جو ہے اس کا اختیار نہیں ہے، جیسے نکاح کرتے ہوئے میاں بیوی دونوں سے پوچھا جاتا ہے اور دونوں کا برابر حق ہوتا ہے کہ وہ دونوں رضامند ہوں، راضی ہوں تو نکاح ہوتا ہے۔ لیکن طلاق کے بعد، ایک طلاق کے بعد خامد اگر رجوع کرنا چاہ رہا ہے تو اس میں بیوی کو اختیار نہیں کہ وہ انکار کر دے، اس میں بیوی سے پوچھا ہی نہیں جائے گا، بیوی کا حق ہی نہیں ہے، کیونکہ آگے ریزن اللہ تعالیٰ نے بتا دی کہ خامد کو اللہ تعالیٰ نے مردوں کو جو ہے درجہ دیا ہے عورت پر۔ تو رجوع کے معاملے میں اگر خامد چاہ رہا ہے کہ وہ رجوع کرے اور اپنی بیوی کو دوبارہ سے جو ہے وہ اس سے نکاح کر لے یا ویسے ہی اپنی قسم توڑ دے، تو اس میں بیوی سے نہیں پوچھا جائے گا کہ تم کیا چاہتی ہو، شریعت نہیں اس چیز کی اجازت دیتی۔ تو اس چیز کو بھی ذہن میں اس پوائنٹ کو رکھنا چاہیے کہ خاوند کے صرف خاوند کے چاہنے سے ہی رجوع ہو جائے گا۔ اور وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، لیکن ایسا نہیں ہے کہ اگر یہاں پہ شریعت نے عورت کو اجازت نہیں دی تو عورت کے کوئی حقوق ہی نہیں۔ اللہ فرماتے ہیں عورتوں کے بھی حقوق ہیں، ان حقوق کی مانند جو مردوں کے عورتوں پر ہیں، یعنی جو مردوں کی جو ذمہ دار، جو عورتوں کے حقوق ہیں وہ مردوں کی ذمہ داریاں ہیں، اور جو مردوں کے حقوق ہیں وہ بیویوں کی ذمہ داریاں ہیں، کہ بیوی کا جو حق ہے وہ مکان، خوراک اور لباس اور ہر چیز جو ہے اس کو ہر سہولت پرووائڈ کرنا اس کا حق ہے، اور یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ خاوند کی۔ اور خاوند کے جو حقوق ہیں وہ یہ ہیں کہ عورت ہر حال میں اس کی عزت کرے، احترام کرے، اس کی فرما بردار بن کے رہے، اور یہ جو ہے یہ ذمہ داری عورت کی ہے، حق مردوں کا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، اللہ فرماتے ہیں کہ مردوں کو ہم نے ایک درجہ دیا ہے اور عورتوں پر، کیونکہ اگر معاشرے میں سب ایک جیسے ہو جائیں، برابر ہو جائیں، کسی کی بھی نہ چلے، تو پھر یعنی ہر کوئی اپنی منوانا چاہے تو پھر جو ہے معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوگا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے خاوندوں کو حق دیا ہے کہ وہ حکم کریں اور عورت جو ہے، بیوی جو ہے، وہ اس حکم کو مانے۔ اس طریقے سے ایک سسٹم اچھے طریقے سے چل سکے گا کہ ایک جو ہے وہ آرڈر کرے اور دوسرا اس آرڈر کو لاگو کرے گھر کے اندر۔ واللہ عزیز حکیم، اور اللہ تعالیٰ زبردست غلبے والے، حکمت والے ہیں۔ بے شک ایسا ہی ہے، یہ حکمتیں اسلام نے جتنی باریکی سے ان قوانین کے اندر رکھی ہیں، کسی بھی اور عقیدے کے اندر، کسی بھی اور فرقے کے اندر یہ دکھائی نہیں دیتی۔ یہ صرف اور صرف اسلام جو ہے یہ اتنا پیارا دین ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صدق اللہ العظیم، صدق اللہ